बचपने छोड़ो। अगर वाकई दयानतदारी है, समझना चाहते हो, इस्लाम जानना चाहते हो, अपनी जमात का कोई ठेकेदार तैयार करो, मुझे बुलाओ, मैं ठेकेदार से बात करने के तैयार हूँ। आइए मैं अब हरम का इमाम बताता हूँ क्यों नहीं होती हमारी हरम के इमाम के पीछे नमाज। सबसे पहली वजह मैं बता दूं, जो हमारे नबी की माँ को काफिर कहे उसके पीछे हमारी नमाज नहीं होती। जो हमारे नबी को कहे कि 40 साल कुफ्र की हालत में था, हमारी नमाज उसके पीछे नहीं होती। जो हमारे नबी को मुर्दा कहे, हमारी नमाज उसके पीछे नहीं होती। जो नौजुबिल्लाह ये कहे कि सहाबा भी काफिर थे, उसके पीछे हमारी नमाज, क्योंकि जो नबी को मुर्दा कहे वो काफिर, जो नबी को बेईमान कहे वो हमारे नजदीक काफिर, जो रसूल की वालिदा और वालिद को काफिर कहे वो खुद हमारे नजदीक काफिर। तो पहले अपना ईमान तो साबित करो। जब ईमान साबित कर दोगे हम हर नमाज तुम्हारे पीछे पढ़ेंगे, लेकिन जब तुम्हारा ईमान ही नहीं तो फिर तुम्हारे पीछे नमाज कैसे होगी? चलो मैं समझाने के लिए एक मिसाल बताता हूँ। ये मौलाना अब्दुल कलाम साहब बैठे हुए, सुन्नी आशिक रसूल है, बहुत अच्छे आलिम है, कारी है, माशाल्लाह सब कुछ है। ये 2 लाख लोगों की नमाज पढ़ा है, 2 लाख लोग इनके पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। कितने लाख लोग? 2 लाख। ये इमामत कर रहे हैं। सलाम फेरा, सलाम फेरने के बाद कहा कि हजरात माफी चाहता हूँ, बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने नमाज तो पढ़ा दी। दूसरी रकात में जब था तभी मुझे याद आया कि मैं वुजू से ही नहीं हूँ, भूल गया था कि वुजू मेरा नहीं है। मुझे तो ख्याल था कि शायद वुजू है मेरा, बाद में मैं सोचता रहा वुजू है या नहीं है। तो दूसरी रकात में यकीन पर पहुंचने नहीं आया, अपना तो वुजू तभी टूट गया था, पेशाब करके आ गए थे। मुझे ईमानदारी से बताओ, ये 2 लाख लोगों की नमाज हुई के पीछे? क्यों नहीं हुई भाई? वो 2 लाख एक साथ क्यों नहीं बोलते मौलाना साहब जाने दो ना, आपकी नमाज आपके साथ, हमारी नमाज हमारे साथ, आपका वुजू आपके साथ, हमारा वुजू हमारे साथ। भाई क्यों नहीं हुई नमाज? बोलिए। शरीयत का कानून है, नमाज की शर्त अजीम है कि इमाम जो है तहारत से भी हो, वुजू से भी हो। रसूल ने कहा वुजू इबादत की कुंजी है, कुंजी नहीं होगी तो ताले खुलेंगे, ताले नहीं खुलेंगे तो अंदर घर में दाखिल नहीं हो सकते। तो वुजू नमाज की कुंजी, आखने का नमाज की शर्त अव्वलीन तहारत, फिर वुजू, बगैर वुजू के नमाज नहीं। तो इमाम का वुजू नहीं तो आपकी नमाज नहीं। अच्छा एक चीज और आगे बढ़ू, इमाम साहब ने किरत में गलती कर दी और सज्जे सऊ किया, तो आप 2 लाख उनके पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, तो आप भी सजदा करेंगे कि नहीं करेंगे? वो आप भी नहीं करेंगे। बोलेगा मैं क्यों करूं, मैंने थोड़ी गलती किया, इमाम ने किया है। गलती इमाम से हुई, लेकिन वो सज्जा सहू कर रहा है तो आपको भी करना है। क्यों? उसकी नमाज जो है वो आप ही की नमाज है, उसकी नमाज कबूल तो आपकी कबूल, उसकी कबूल नहीं तो आपकी कबूल नहीं। तो मुझे जरा दयानतदारी से बताओ, आपने भी इकरार किया कि इमाम का वुजू ना हो तो नमाज 2 लाख की भी नहीं होती, 10 लाख की भी नहीं होती। तो अरे जिस इमाम का वुजू ना हो तो नमाज ना हो, जिस इमाम का ईमान ही ना हो उसके पीछे कैसे होंगी? तो हमारा तो दावा यह है कि इसका वुजू नहीं, इसका ईमान ही नहीं है। पहले अपना ईमान तो साबित करें। और ये हम ऐसा ही नहीं बोलते। आइए वीडियो दिखा देता हूँ। ये हमारी जमात के एक बहुत बड़े आलिम है, इनका नाम है अल्लामा इरफान शाह मशहदी। क्या नाम है? अल्लामा इरफान शाह मशहदी। आइए इनका एक वीडियो देखें। आइए मौलाना इरफान शाह मशहदी को सुनिए। मैंने वहां भी बाकायदा तौर पर उलमा को ये कहा था कि अगर आप हमें ऐसा माहौल फराहम कर दें कि बात आप सुन सके तो हम हरमैन तय्यबैन में ये साबित करने को तैयार हैं कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में तुम्हारा अकीदा गलत है। और आज भी अकीदे तौहीद सेमिनार में जहां सैकड़ों उलमा तशरीफ फरमाए, मशाइख भी तशरीफ फरमाए, मैं इनकी मौजूदगी में अपने हुकूमत से ये कहता हूं, मिस्टर आसिफ अली जरदारी और यूसुफ गिलानी को मैं ये कहना चाहता हूं कि उलमाए अहले सुन्नत पाकिस्तान तुम्हारे तवज्जुह से सऊदी गवर्नमेंट को चैलेंज करना चाहते हैं कि अगर तुम्हें महमूद को शिर्क साबित करना हो तो हरमैन के सामने चौराहे हमारी
تو یہ تو ہمارے علماء کا چیلنج موجود ہے. کہاں مر گئے وہ بے غیرت نجدی مولانا؟ چیلنج قبول کریں. یہ جوانی میں کیا تھا، بڈھے ہو گئے آج تک، مگر ان کا کوئی ملا تیاری ہونے کے لیے تیار نہیں. تو یہ پولیس سے تھوڑی مسئلے حل ہوں گے یار. ہمت ہو تو یہ کرو نا، آپ کا کوئی مولوی تیار کرو، بلانے کی ذمہ داری میں لیتا ہوں، ان کو میں لیتا ہوں. کرو نزدیک کے مولوی کو ذرا تیار، تمہارے مقصود ہو وہاں. تو ان کا صاف چیلنج ہے کہ اگر تم ہمارا عقیدہ غلط ثابت کر دو، ہم تمہارا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف بتائیں گے. اگر ہم جھوٹے ثابت ہو جائیں، ہماری گردن کاٹ کے چوراہے پہ پھینک دینا. لیکن 1 گھنٹے میں اگر تمہارے مفتیوں کو ننگا نہ کرتے تو پھر مان لینا کہ اہل سنت کا مذہب ہی سچا والا ہے. مگر آج تک کوئی نجد کا ملا تیار نہیں ہوا اس بات کے لیے، کیونکہ اپنے 4x4 کے کمرے میں ملا بہت آسان ہے، میدان میں اس کو ثابت کرنا بہت مشکل ہے. یہ مولانا کوکب نورانی ہے، یہ بھی بڈھے ہو گئے یار. جوانی میں انہوں نے چیلنج کیا تھا، یہ چیلنج آج بھی ان کے موجود ہے اور بڑھاپے تک اب تک وہی چیلنج دہراتے ہوئے آ رہے ہیں. ابھی پھر ان کا ایک بڑھاپے کا ویڈیو آیا، اس میں پھر انہوں نے ریپیٹ کیا، ریپیٹ ہی کر رہے ہیں. مگر کوئی ان کا نجد کا دیوبند کا ملا اب تک ایسا کوئی غیرت مند تیار نہیں ہوا کہ جو ان کا چیلنج قبول کرے. آئیے ذرا ان کا چیلنج سنیے کیا ہے. ہمارے عقیدوں کا ثبوت چاہیے، قرآن حدیث میں موجود، مگر وہ تم ہو جنہوں نے اسلاف کے طریقے کو چھوڑا. صحابہ کے خلاف گالیاں تمہاری کتابوں میں ہیں، نبی کے خلاف برائیاں تمہاری کتابوں میں ہیں، اللہ کی برائیاں تمہاری کتابوں میں ہیں. یہ ہمارے پاس نہیں ہے. ہم اللہ تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. تمام نبیوں کی نبوت کو مانتے ہیں جو اللہ کے نبی ہیں، اور سنو ان میں سب سے افضل اپنے نبی کو مانتے ہیں، ان کو بے مثل بے مثال. ہم صحابہ کو مانتے ہیں، اہل بیت کو مانتے ہیں، تابعین تبع تابعین، اولیاء صلحاء ائمہ سب کو مانتے ہیں. لیکن تمہاری طرح نہیں ہے کہ صرف انگریز کو مانے باقی کسی کو نہ مانے. یہ ہمارا طریقہ نہیں. میں نے بخاری کی چند حدیثیں سنا کر عقائد سنائے ہیں. ابھی میری تقریر مکمل نہیں ہوئی. اگر اتنی بات پر بھی اصلاح نہیں ہوئی، آؤ حوالوں کے ساتھ بات کرو. نہیں، حوالوں کو رکھو ایک طرف، یہاں 2 کڑھائیاں لا کے رکھو، آگ جلاؤ، ان میں تیل ڈالو. جب تیل کھول جائے، ایک میں کودتا ہوں، سچے ہو تو آؤ کودو دوسری. بھائی اس کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ پولیس سے کیا کرو گے؟ ان کو بھی بلانے کی ذمہ داری میں لیتا ہوں. آپ کو 1 روپیہ خرچ نہیں آئے گا، مگر صرف اپنی جماعت کا ٹھیکیدار تیار کرو. جو تمہاری جماعت کا سب سے بڑا ٹھیکیدار ہو، طاہر کے آدمی کو تیار کر دو. 2 کڑا تیل بھی ہم ہی لا کے دیں گے، چلو تم کو بھی لانے کی ضرورت. کودنا ہے، سمجھ میں آ جائے گا نا کتنے سچے ہو. تو یہ کام کے لیے یہ تیار نہیں ہوتے، کیونکہ ان کو خود پتا ہے کہ ہمارے عقیدے کتنے ڈھکوسلے باز ہے. ہمارا تو کام یہ ہے کہ یا رسول اللہ یہ شرک ہے، مگر یا پولیس اور مدد چلو.